अस्सलाम वालेकुम। तहरीक अदम एतमाद पेश होने के बाद सियासी गहमा गहमी और सरगर्मी में मज़ीद इजाफ़ा हो गया है और अब हम ये कह सकते हैं कि मामलात फ़ैसला कुन मराहिल की तरफ गामज़न हो गए हैं। लेकिन अगर ज़्यादा बारीक बीनी से देखा जाए तो ऐसा लगता है कि मामलात किसी ख़तरनाक रुख की तरफ जा रहे हैं। पहले हम ये जायज़ा लेते हैं कि वो फ़ैसला कुन मराहिल की तरफ कैसे जाते हुए न दिखाई देते हैं। उसकी एक जो वाज़ेह मिसाल है वो तो ये है कि चौधरी बिरादरान ने इस फौरी तौर पर जो है पीटीआई की हिमायत कर दी और पीटीआई ने और इमरान ख़ान ने परवेज़ इलाही साहब को पंजाब का वज़ीर आला नामज़द कर दिया। तो एक तो ये इस तरह जैसे जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी यानी बाप पार्टी है उसने भी अपनी वाज़ेह एक साइड ले ली और उसमें जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर मुश्तमिल जो इत्तेहाद है उसकी तरफ चले गए, यानी वो तहरीक अदम एतमाद का साथ देने का फ़ैसला किया। इसी तरह काफ लीग के अंदर बगावत हुई और वहाँ से चीमा साहब जो हैं तारिक बशीर चीमा साहब उन्होंने अपनी सियासी राहें जुदा कर लीं। इसी तरह आने वाले दिनों में हम देखेंगे कि एमक्यूएम भी किसी न किसी रुख पर चली जाएगी। अच्छा, अब इसमें हम ये नहीं कह सकते कि इस वक्त जो हमें तफरीक नज़र आ रही है, जो सफ़बंदी जो नज़र आ रही है कि आने वाले दिनों में ऐसी रहेगी या उसमें तब्दीली आएगी। उसमें तब्दीली के इम्कानात हैं, एक पहलू तो ये हुआ। लेकिन कुछ मामलात ऐसे हैं जो ज़्यादा हमें संगीन दिखाई देते हैं। ये नंबर गेम से ज़्यादा अहम है। इस वक्त जो सबसे ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है ज़राए इब्लाग में और यानी सोशल मीडिया पर भी नंबर गेम पर तवज्जो दी जा रही है। नंबर गेम इस एतबार से यकीनन अहम है कि नंबर गेम ही अदम एतमाद को यकीनी या गैर यकीनी बनाता है। लेकिन नंबर गेम के साथ साथ कुछ और मैसेजिंग भी चल रही है, कुछ और मामलात भी हो रहे हैं, वो ज़्यादा अहम हैं और उनका हमारे सियासी हरकियात से भी बहुत गहरा ताल्लुक़ है और सियासी मुस्तकबिल से भी बहुत गहरा ताल्लुक़ है। मसलन एक जो बात एक नुक्ता नज़रअंदाज कर दिया गया है, जो ये जो जलसा हुआ कल रात हिज़्ब इख्तिलाफ़ का, मुत्तहिदा हिज़्ब इख्तिलाफ़ का, उस जलसे से खिताब करते हुए मौलाना फजलुर रहमान ने एक नहायत अहम बात कही। वो बात ऐसी है जो उसकी जितनी तफसील में उतरते चले जाएँ हमें अपने सियासी मंजरनामे में पेचीदगी उतनी ही बढ़ती हुई दिखाई देती है। मौलाना फजलुर रहमान ने क्या कहा? मौलाना फजलुर रहमान ने ये कहा कि हम हज़रत शेखुल हिंद, जिन्हें अमीरुल मुजाहिदीन भी कहा जाता है इस मकतबा फ़िक्र में, उनके पैरोकार हैं और हज़रत शेखुल हिंद ने हमें तलकीन ये की थी कि अब सियासी जद्दोजहद होगी, मुसल्लह जद्दोजहद नहीं होगी। तो मौलाना फजलुर रहमान ने ये कहा कि हम हज़रत शेखुल हिंद की इस नसीहत पर अभी तक कारबंद हैं, हमने इससे रूगर्दानी नहीं की, लेकिन हमें मजबूर ना किया जाए कि कहीं हम अपनी इस हिकमत अमली से रूगर्दानी करें और इस हिकमत अमली से हटकर पहाड़ों पर जाकर मुज़ाहमत न शुरू कर दें। सवाल पैदा होता है कि मौलाना फजलुर रहमान को ऐसी क्या चीज़ दिखाई दी है, ऐसे क्या अलामात और आसार नज़र आए हैं जिसकी वजह से उन्हें ये इतनी सख्त बात कहनी पड़ी है। दूसरे अल्फाज में उन्हें इतनी सख्त और संगीन धमकी देने की ज़रूरत महसूस हुई है। इसकी यानी एक ही वजह समझ में आती है, इसकी कोई दूसरी वजह हो नहीं सकती। उसकी वजह समझ में ये आती है कि बुनियादी तौर पर यह मामला किसी एक हुक्मरान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद का नहीं है। ये तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी और नाकामी का मामला भी नहीं है, ये मामला कुछ और है। ये मामला अगर हम इसको ज़्यादा वजाहत से समझने की कोशिश करें तो ये भी हो सकता है कि आइन की बालादस्ती का मामला है ये, और सियासी माहौल में जो एक सियासी रिवायत होती है और सियासी तरीक़ाकार होता है उसको बरकरार रखने का मामला दिखाई देता है। वो उन्होंने ख़बरदार किया है मुख्तलिफ़ स्टेक होल्डर्स को कि देखिए इस मामले में अब जो है कोई रुकावट ना डाली जाए, अब हमारे पास इसके सिवा कोई रास्ता नहीं है कि हम आइन
اور قانون اور سیاسی راستے کو اختیار کریں، اور اگر ابھی بھی ایسا نہ ہوا اور مسائل پیدا کیے گئے تو اس کے نتیجے میں پھر دوسرا راستہ اختیار کرنا ضروری ہو جائے گا۔ تو یہ ایک جو انہوں نے ایک بہت بڑے اپوزیشن کے بہت بڑے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے، جو یعنی اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ جلسہ حکمراں جماعت کے جلسے سے بازی لے گیا تھا، تو اس جلسے سے خطاب کرتے ہوئے ان کی طرف سے یہ کہنا بہت معنی خیز ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اگر اس پر اسے نظر انداز کر دیا گیا تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری جو سیاسی اس وقت کشمکش نظر آتی ہے اور اس میں کشیدگی بھی نظر آتی ہے اور تلخی بھی دکھائی دیتی ہے، اس میں مزید اضافہ ہو جانے کے خدشات ہیں۔ تو ہمیں ان خدشات کا راستہ روکنا ہے، اور اس کے لیے کیا ہو سکتا ہے؟ اس کے لیے یہ ہو سکتا ہے کہ ہم پاکستان کے جتنے بھی سیاسی مختلف فریق ہیں اور سٹیک ہولڈرز ہیں، اور سیاسی اور غیر سیاسی، یعنی ریاست کا پورا جو سٹرکچر ہے وہ اس سلسلے میں اس کو آن بورڈ ہونا پڑے گا، اور اس کو کھیل کے نئے ضابطے طے کرنے پڑیں گے، کیونکہ جن ضابطوں پر اس وقت کھیل چل رہا ہے اس سے ہماری سیاسی کلاس جو ہے وہ خدشہ محسوس کرتی ہے، اور محسوس یہ ہوتا ہے کہ خود موجودہ حکمراں جماعت پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان بھی اسی راستے کی طرف گامزن دکھائی دیتے ہیں۔ اس کا یعنی کیسے، یہ نقطہ بھی عمران خان کی جو تقریر جو پریڈ گراؤنڈ میں ہوئی اس کو نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ عمران خان نے یہ کہا کہ یہ دھمکی ہمیں حب الوطنی اور قومی سلامتی کے نام پر دی گئی ہے۔ اس جملے سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ دھمکی اندر سے ملی ہے۔ اندر سے کہاں سے ملی ہے؟ یہ راز تو عمران خان کو کھولنا ہے، اور وہ کب کھولیں گے یہ ظاہر ہے کہ وہ بہتر جانتے ہیں، اور اپنے وقت کا انتظار کریں گے اور اپنے وقت کے مطابق کھولنا پسند کریں گے اس راز کو۔ لیکن یہ ان کی طرف سے یہ کہنا بھی بہت ہی اہمیت رکھتا ہے، اور اس کے ساتھ یعنی اس کے فوراً 2 دن کے بعد مولانا فضل الرحمان کی طرف سے اتنی سخت دھمکی بہت ہی اہمیت رکھتی ہے، اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ یہ نمبر گیم سے آگے کا معاملہ ہے، اور نمبر گیم اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے جتنی پاکستان کا سیاسی سٹرکچر اور پاکستان کا ریاستی سٹرکچر کو برقرار رکھنے کی، اور اس میں سارے سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے کر وہ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ سمجھیے کہ اس موجودہ سیاسی منظر نامے کے سب سے اہم پہلو ہے۔ ایک نقطہ وہ جو عمران خان سامنے لائے، اور دوسرا نقطہ وہ جو مولانا فضل الرحمان سامنے لائے۔ اس نکات کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم اپنی بات ایک دفعہ پھر دہراتے ہیں، اور ہم گزارش یہ کرتے ہیں کہ ہمیں یہ لگتا نہیں ہے کہ یہ سارا معاملہ پارلیمنٹ میں سیٹل ڈاؤن ہونے جا رہا ہے، اور چونکہ ایسا محسوس نہیں ہوتا، اسی وجہ سے مولانا فضل الرحمان بھی دھمکی دے رہے ہیں اور عمران خان اپنے انداز میں ایک بات کر رہے ہیں، تو لگتا یہ ہے کہ یہ معاملہ پارلیمنٹ میں نہیں سیٹل ڈاؤن ہوگا، اس کی بنیادیں کہیں اور ہیں، اور ممکن ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کی طرف کے ذریعے یہ معاملہ سیٹل ڈاؤن ہو، اس لیے کہ یہ چیزیں جیسے جیسے دن بڑھتے چلے جا رہے ہیں اسی طرح سے اس معاملے کو یعنی یہ معاملے کی سنگینی میں بھی اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، اور بلا شبہ کہ تحریک عدم اعتماد پیش کر دی گئی ہے۔ بلا شبہ اب یہ سرکاری ذرائع کی طرف سے شیخ رشید کی طرف سے آ گیا ہے کہ اس پر رائے شماری 3 اپریل کو ہوگی۔ یہ ساری باتیں اپنی جگہ اہم ہیں، لیکن جو مختلف سیاسی فریقین اشارے دے رہے ہیں یہ بہت اہم ہے، ان پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، سیاسی فریقین کو بھی، تمام سٹیک ہولڈرز کو بھی، اور پوری قوم کو بھی، کہ وہ اس پر نظر رکھیں۔ خدا حافظ۔